अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप सब खैर खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। तो साथ में मैं एक वीडियो चला रहा हूँ, आपने देखनी है लाज़म। कल मैं शाम को ये मेरे साथ वाक़या हुआ है। दो पाकिस्तानी थे, रोड क्रॉस कर रहे थे, दूसरी तरफ मैं था, गाड़ी रिवर्स कर रहा था। तो उन्होंने मुझे कहा है कि आपने ना 1 मिनट रुक जाना है। तो मैं रुक गया। उन्होंने कहा कि हम तबलीग करने के लिए आए। तो मैंने कहा ठीक है, मैं गाड़ी रिवर्स करके लगा लेता हूँ। नहीं, कहते हैं कि नहीं, 1 मिनट की बात है, तो आप फिर चले जाना। तो 4-5 मिनट उन्होंने लगाए, मुझे हदीसें कुछ बहुत कुछ सुनाया है। तो उन्होंने लास्ट में उन्होंने कहा है जी कि एक बंदे ने ना अपनी जो शलवार है वो ऊपर की और उसने गोटे तक, घुटने तक जो है उसकी पट्टी हुई थी। उसने कहा मेरी टांग टूट गई है। तो मुझे ऐसे ना अंदाज़ा हो रहा था कि जैसे वो रोड क्रॉस करके आया है, ये बंदा बीमार वगैरह नहीं है, क्योंकि वो हमारे शहर का नहीं था। यहाँ छोटा सा गांव है, तो हम लोग एक दूसरे को ज़्यादा अक्सरियत में पहचानते हैं। पठान हूँ, पंजाबी हूँ, कश्मीरी हूँ, या कोई भी पाकिस्तानी, इंडियन, बंगाली हूँ, बहुत ज़्यादा तादाद नहीं है, तो हम लोगों को एक दूसरे को अच्छी तरीके से जानते हैं। तो मैंने उनको बात करते हुए भी कहा कि मुझे गाड़ी रिवर्स लगाने दे, फिर बात करते हैं। फिर मेरा प्रोग्राम था कि मैंने वीडियो बनानी है। तो वीडियो बनाने का मकसद किसी को जलील करना, किसी की तजलील करना बिल्कुल भी नहीं है। तो फिर जब उन्होंने लास्ट में कहा ना कि मेरी टांग टूटी हुई है और मेरी आप मदद करें, तो मैंने उनको कहा कि आप कहाँ पे काम करते हो, ये हादसा कैसे हुआ है, चंद सवालात किए। तो वो लोग खामोश हो गए। उन्होंने कहा जी कि आपने मदद करनी है तो ठीक है, नहीं तो हम आगे जा रहे हैं। मैंने कहा कि आप 1 मिनट रुक जाएं, मुझे गाड़ी साइड पे करने दें, तो फिर आपसे बात करते हैं। मैं गाड़ी में बैठ गया। तो जब गाड़ी में बैठ गया तो मैंने देखा कि वो लोग जा रहे हैं। तो गाड़ी से उतर के फिर मैंने उनसे रिक्वेस्ट की है कि आपने जाना नहीं है, तो 1 मिनट की बात है। तो वो लोगों ने ना भागना शुरू कर दिया। अभी आप वीडियो में देख भी रहे हो, उन लोगों ने भागना शुरू कर दिया। हम लोग जहाँ पर हैं ये गांव सा है, यहाँ पर अगर कोई नया आदमी आता है तो हमें पता चल जाता है। ऐसे ही यहाँ पर जो पुलिस के लोग हैं, ट्रैफिक पुलिस के लोग हैं, इनको भी पता होता है। कोई नई गाड़ी आई है, कोई नया बंदा है, तो उसको फिल फोर ये चेक करते हैं। छोटा सा गांव है, तो बहुत बड़ा शहर तो है नहीं। तो मैंने उनको देखा भागते हुए। बाद में मैं 2-3 मिनट के वक्फे पर छोटी गाड़ी लेके उनके पीछे भी गया, लेकिन वो नहीं मिले। तो बताने का मकसद ये था कि हम चंद पैसों के लिए, शायद देखें ज़्यादा लोग बात नहीं करते हैं, 2-4 रियाल, 5 रियाल, 10 रियाल दे देते हैं। ऐसे रूम हैं जहाँ पर एक जो रिहाइश है वहाँ पर 40-40 लोग हैं। अगर सब 5-5 रियाल देंगे तो उनकी तो अच्छी भली दिहाड़ी बन जाएगी। लेकिन मांगने वाले ये नहीं सोचते हैं कि एक तो हम गलत कर रहे हैं, दूसरी बात सऊदीया के हालात बहुत अच्छे नहीं हैं। जिन लोगों को अपने खाने के लिए, जो अपने खाने में कंजूसी करते हैं अपनी फैमिली के लिए, कि हम लोग अगर बहुत अच्छा खाएंगे तो अपनी फैमिली के लिए कुछ नहीं बचा सकेंगे, उनसे आप मांग रहे हो, फिर आप झूठ बोल रहे हो। हम तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। कितनी हदीसें हैं कि उन्होंने 4-5 दिन के बाद खाना खाया है, और जैसे ही उन्होंने लुकमा अपने मुंह में डाला है तो वो रोए हैं। जब सहाबी ने पूछा है कि आप या रसूल अल्लाह आप क्यों रोए हैं, तो उन्होंने कहा है कि मेरी फ़ातिमा, मेरी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भी इतने दिन हो गए हैं भूखे हुए, उन्होंने भी खाना नहीं खाया है। तो क्या हम लोग किधर चल पड़े? बाइज़्ज़त कौम, बाइज़्ज़त मुस्लिम, बाइज़्ज़त मुसलमान, बाइज़्ज़त हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती, कहाँ गई है हमारी खुददारी? हम इज़्ज़त नफ्स 2-4 रियाल के लिए अपनी ख़राब कर रहे हैं। खुदारा और जो मांगने वाले हैं उनकी अक्सरियत, माज़रत के साथ, किसी सूबे को या किसी जगह को मेरा अटैक करना मेरा तल्लक नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा 90% जो लोग हैं वो मांगने वाले पंजाबी होते हैं।
ان کے لہجے سے، یا ان کو پوچھیں تو وہ ایریا بھی وہی بتائیں گے۔ پنجاب تو دیکھو کہ وہاں پر تو تاجر لوگ ہیں، تاجر لوگ ہیں۔ ہم لوگ جو مانگنے کے لیے آتے ہیں وہ وزٹ ویزا لگوا کے آتے ہیں۔ ایسے لوگ بھی یہاں پر ہم لوگوں نے دیکھے ہیں جو ملیشیا کا وزٹ ان کا پاسپورٹ کے اوپر لگا ہوا ہے، جو دبئی کا وزٹ ویزا ان کے اوپر لگا ہوا ہے، کویت کا ویزا لگا ہوا ہے، صرف وہ اسپیشل مانگنے کے لیے بیرون ملک جاتے ہیں۔ اور زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جو فیملی کے ساتھ آتے ہیں، اپنے بچوں کو استعمال کرتے ہیں۔ اور ان کی طریقہ واردات یہ ہوتی ہے کہ کہیں بھی گاڑی روک کے تو گاڑی میں بیٹھے ہوں گے تو جو بھی گاڑی وہاں پر کسی سپر مارکیٹ یا ایسے رش کے جگہ پہ وہ گاڑی کھڑی کر دیں گے اور کہیں گے کہ ہمارا سامان چوری ہو گیا ہے، ہمارے بچوں کو کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، یا ہمیں کچھ کھانے پینے کے لیے دے دیں، اور کہیں گے کہ ہمیں ایسی مدد کریں کہ ہم دبئی یا جہاں سے آئے ہیں واپس وہاں پہنچ جائیں۔ اور اگر ان کو ایک ایسا اتفاق ہوا ہے کہ میں نے اس آدمی کو کہا ہے کہ آپ جتنے پیسے آپ کو چاہیے آپ لے لو، میرا اکاؤنٹ نمبر لے لو، آپ نے وہاں پہنچ کر آپ نے مجھے پیسے واپس کرنے ہیں، تو کہنے لگا نہیں، واپسی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، ہم لوگوں نے تو کمپنیوں سے لون لے کے، کمپنیوں سے قرضہ لے کے، ایڈوانس میں تنخواہ لے کے ہم لوگ آئے عمرہ کرنے کے لیے، ہمارا سامان چوری ہو گیا ہے۔ لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد پتہ چلا کہ یہ لوگ 3 دن سے یہاں پر ایسے ہی کر رہے ہیں، اور ان کا زیادہ ٹارگٹ جو ہوتا ہے وہ بڑی گاڑیوں والے ہوتے ہیں۔ وہ مسافر لوگ یا ڈرائیور لوگ وہ کہتے ہیں کہ 5-10 کے لیے، 100-50 کے لیے اگر کسی کا بھلا ہو جائے تو اچھا ہے، لیکن طریقہ واردات ابھی زیادہ لوگوں کو پتہ چل گیا ہے۔ لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بعزت قوم ہم لوگ کیا کر رہے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں ہم کو تو بہت خوددار قوم ہونا چاہیے۔ پاکستان آج سے 10-20 سال پہلے ایسا تو نہیں تھا، پاکستان کے حالات بالکل برے ہیں، لیکن مانگنے کی ضرورت، اپنی عزت نفس ختم کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر ہم لوگ مزدوری کریں گے، کام کریں گے، تو کیا ہم لوگ اتنے پیسے نہیں کما سکتے ہیں؟ بالکل ہم اتنے پیسے کما سکتے ہیں کہ ہم لوگ عزت سے اپنے بال بچے کا پیٹ پال سکیں۔ ہم وہاں سے ٹکٹ لے کر دوسرے بیرون ملک پہنچ جاتے ہیں مانگنے کے لیے، تو خدارا ایسا نہ کریں۔ جہاں پر میں ہوں یہ چھوٹا سا ابہا کا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے بلسمر، یہاں پر زیادہ تعداد نہیں ہے، اور ہر تیسرے چوتھے دن یا جمعرات کو تو لازم ہماری رہائش پہ کوئی نہ کوئی بندہ آ جاتا ہے۔ دیکھیں جو دینے والے ہیں کیا وہ سوچ کے دیں گے؟ زیادہ تر تو لوگ یہ سوچ کے دے دیتے ہیں کہ چلو آیا ہے ہمارے روم میں آیا ہے، خالی اس کو نہ بھیجیں، لیکن ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ یہ آدمی سچا نہیں ہے، لیکن کسی کا دل دکھانے کی وہ بات نہیں کرتے۔ تو خدارا پاکستانی قوم، پنجابی ہو، سندھی ہو، کشمیری ہو یا کوئی بھی ہو، خدارا ایسے اپنے ملک کی تذلیل نہ کریں۔ ایئرپورٹس پر، دوسرے ممالک پر ہمارے پاکستانی پکڑے جا رہے ہیں، ایسے مانگنے کے لیے اسپیشل جا رہے ہیں، خدارا ایسا نہ کریں، یہ آپ سے درخواست ہے۔ اور جو لوگ دیکھتے ہیں ان کو خبردار کریں، ان کو کچھ بھی نہ دیں اور ان کو واپس بھیجیں، ان کو کچھ بھی نہ دیں، اور اپنی فیملی اور جو ہمارے قریبی رشتہ دار ہیں ان کا خیال کریں، اپنے گاؤں میں اپنے رشتہ داروں کا خیال کریں۔ یہاں پر آپ 10 100 50 دے دیں گے، آپ کا دل بھی مطمئن نہیں ہے کہ ہم لوگ کس کو دے رہے ہیں۔ اپنے رشتہ داروں، اپنے فیملی کے لوگوں، اپنے گھر والوں کو ہم لوگ اچھا کھانا کھلائیں گے تو وہ زیادہ، میرے خیال میں تو وہ صدقہ ہے، وہ سب سے اچھا بھی ہے۔ تو مہربانی کریں، اور جو مانگنے والے اسپیشل، خدارا اپنے پاکستان کو ایسے بدنام نہ کریں۔ اللہ حافظ۔